रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे सहाबी हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला नु शहीद कर दिए गए थे। पूरी उम्मत गम, गुस्से और उलझन में डूबी हुई थी। लोग पूछ रहे थे, ये कत्ल क्यों हुआ, किसने किया और अब क्या होगा। हजरत अली रजी अल्लाह ताला नु उस वक्त मस्जिद में खामोश बैठे थे। चेहरे पर सुकून नहीं, एक गहरी सोच थी। लोग जमा हुए और कहने लगे, ए अली, उम्मत को आपकी जरूरत है, हमें आप जैसा इंसाफ पसंद खलीफा चाहिए। अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने गर्दन झुकाई, आंसू आंखों तक आकर रुक गए और उन्होंने कहा, अगर मैं खलीफा बना तो मैं किसी की रियायत नहीं करूंगा, मैं हक पर चलूंगा, चाहे मेरे अपने ही क्यों ना मुझसे नाराज हो जाएं। लोगों ने एक जबान होकर कहा, हम तुम्हें ही खलीफा बनाना चाहते हैं। दूसरी तरफ मक्का में उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु अपने कदमों में बेचैनी लिए बैठी थी। उनकी आंखों में आंसू थे, दिल में सुलगता सवाल, क्या उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु का कत्ल यूं ही रह जाएगा? क्या उनके कातिलों को सजा नहीं मिलेगी? उन्होंने फैसला किया, मैं उठूंगी, उम्मत को बेदार करूंगी, बसरा जाऊंगी जहां लोग इकट्ठा है और वहां से इंसाफ की आवाज बुलंद करूंगी। उनके साथ थे दो जलीलुल कादिर सहाबी, हजरत जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत तलहा रजी अल्लाह ताला अन्हु, जो खुद हजरत उस्मान के गहरे दोस्त थे। जब ये खबर हजरत अली को मिली, उनका दिल कांप उठा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजीज बीवी तलवार लेकर मैदान की तरफ बढ़ रही हैं। उन्होंने गहरी सांस ली और अपने लोगों से कहा, मैं उनके खिलाफ नहीं जा रहा, मैं सिर्फ इस खून रेजी को रोकना चाहता हूँ। अगर मुसलमान आपस में लड़ गए तो दुश्मन खुश होंगे और इस्लाम का नाम रोएगा। एक तरफ अली रजी अल्लाह ताला अन्हु का सब्र और इंसाफ, दूसरी तरफ हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु का गुस्सा और गम, और इन दोनों के दरमियान एक फितना, एक मैदान जिसने इस जंग को हमेशा के लिए जंगे जमल बना दिया। जब अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को खबर मिली कि हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु बसरा पहुंच चुकी हैं और जुबैर और तलहा उनके साथ हैं, तो उन्होंने कहा, हम तलवार से नहीं, बात से मसला हल करेंगे, पहले बात करेंगे फिर फैसला करेंगे। उन्होंने अपने एक नुमाइंदे को भेजा, जाओ अम्मा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु से कहो, अली उन्हें सलाम कहता है और कहता है कि उम्मत को एक करने का यही वक्त है। ये सब सुनने के बाद जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हु आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु से कहते हैं, अली रजी अल्लाह ताला तो अमन चाहते हैं। आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु कुछ देर सोचती है, फिर कहती हैं, हम भी जंग नहीं चाहते, मगर उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु का खून बहा है, इंसाफ भी तो कोई चीज है। फिर अली रजी अल्लाह ताला अन्हु और जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हु की मुलाकात होती है। अली रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, ए जुबैर, क्या तुम मुझे पहचानते नहीं? क्या तुम नहीं जानते कि मैं कौन हूँ? मगर जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, ए अली, मैं जानता हूँ तुम वही हो जिसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नफ्से रसूल कहा था। फिर अली रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, क्या तुम्हें याद है एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुमसे कहा था, ए जुबैर, तू अली से एक दिन नाहक लड़ाई करेगा। जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हु ठहर जाते हैं, शौक हो जाते हैं और फिर कहते हैं, अल्लाहु अकबर। वो अल्फाज आज फिर से कानों में गूंज रहे हैं, मैं भूल गया था मगर अब याद आ गया। जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हु का चेहरा सफेद पड़ गया। उन्होंने तलवार नीचे की और कहा, या अली, मैं अब इस जंग में शामिल नहीं रह सकता, मैं वापस जा रहा हूँ। जब जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हु वापस जा रहे थे, कई लोगों ने फुसफुसा कर कहा, जुबैर डर गया, उसका दिल कमजोर पड़ गया। तलहा रजी अल्लाह ताला अन्हु सोच में डूब गए, क्या मैं वही कर रहा हूँ जो सही है या मैं भी किसी धोखे में हूँ? जिन सहाबा ने मिलकर इस्लाम को मजबूत किया था, आज वो एक दूसरे के सामने खड़े थे, मगर उनके दिल आज भी एक ही रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए धड़कते थे। सुबह से लेकर शाम तक हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु के नुमाइंदों ने मिलकर एक अमन का पैगाम तैयार किया। दोनों तरफ ये तय हुआ, कल सुबह फौजें पीछे हटेंगी और मिल बैठकर कातिलों की तहकीकात होगी, कोई जंग नहीं होगी। सारा मैदान सुकून में था, रात सुकून भरी लग रही थी, मगर कई साए में एक खुरापाती लोग भी पल रहे थे।
اور وہ تھا عبداللہ ابن سبا، وہی شخص جس نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت میں بھی آگ لگائی تھی۔ عبداللہ ابن سبا کے ساتھیوں نے کہا اگر یہ امن ہو گیا تو ہماری ساری محنت برباد ہو جائے گی، ہمیں کچھ کرنا ہوگا، ایک ایسی چنگاری جو دونوں طرف کو جلا دے۔ تبھی اچانک ایک طرف سے تیر چلتا ہے، پھر تلواریں اٹھتی ہیں، حملہ ہوا، افراتفری مچ گئی۔ وہ میدان جہاں کبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی ایک دوسرے کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر لڑے تھے، اب وہیں ایک دوسرے کے خلاف تھے۔ نہ کسی کی نیت بری تھی، نہ کسی کا ایمان کم تھا، مگر فریب نے سب کو گمراہ کر دیا تھا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت ایک اونٹ پر سوار تھی، ایک مضبوط عہدے میں، چھوٹی بند پالکی میں، حجاب میں، مگر آواز بلند تھی۔ لوگ پکارتے تھے ام المومنین دیکھ رہی ہیں؟ انہوں نے کہا پیچھے مت ہٹو، ان کے سامنے کمزوری مت دکھاؤ۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اونٹ اب جنگ کا مرکز بن چکا تھا، ہر طرف سے تیر چل رہے تھے، تلواریں ٹکرا رہی تھی، مگر ان کی عہدے کے چاروں طرف ان کے جانثار ساتھی ایسے کھڑے تھے جیسے دیوار بن کر ماں کی حفاظت کر رہے ہوں۔ ایک ایک کر کے ساتھی شہید ہوتے گئے، مگر اونٹ نہ رکا، نہ حوصلہ ٹوٹا۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ جب تک اونٹ کھڑا ہے جنگ ختم نہیں ہوگی۔ انہوں نے حکم دیا اونٹ کو نیچے گرا دو، مگر عہدے کو ہاتھ مت لگانا۔ تلواروں سے اونٹ کی ٹانگوں کو گھائل کیا گیا، اونٹ دھیرے دھیرے زمین پر بیٹھ گیا اور اسی کے ساتھ جنگ کی گرمی بھی تھم گئی۔ جیسے ہی اونٹ نیچے گرا، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود آگے بڑھے، عہدے کے پاس جا کر بولے کیا آپ خیریت سے ہیں؟ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پردے کے پیچھے سے جواب دیا ہاں اے ابو الحسن میں ٹھیک ہوں۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آدر سے سر جھکا دیا، پھر اپنے بیٹے حسن اور کچھ صحابہ سے کہا اپنی ماں کو عزت کے ساتھ مدینے واپس پہنچاؤ اور کوئی بھی آدمی ان کے سامنے سے نہ گزرے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکیلے بیٹھ کر اپنے زخمی دل سے بات کرتے ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تنہائی میں روتی ہیں، افسوس کرتی ہیں۔ دونوں اپنی نیت کو پاک سمجھتے ہیں، ایک جنگ جو کبھی ہونی ہی نہیں چاہیے تھی، ایک مس انڈرسٹینڈنگ جو قتل بن گئی، مگر اس میں بھی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اخلاق اور عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صبر قیامت تک امت کو سکھاتا رہے گا۔ جب دلوں میں ایمان ہو تو تلواریں بھی عزت کرنا جانتی ہیں، لیکن جنگ کے زخم گہرے ہیں۔ حضرت علی وہاں پر ایک شہید کا چہرہ دیکھتے ہیں، یہ طلحہ ہے، وہ طلحہ جو بدر میں میرے ساتھ تھا۔ آنکھوں میں آنسو اترتے ہیں، کہتے ہیں اے طلحہ کاش میں تجھ سے پہلے مل لیتا۔ پھر حضرت علی زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش دیکھتے ہیں، وہی زبیر جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حوالی کہا تھا۔ پھر حضرت علی کہتے ہیں زبیر تو میرا بھائی تھا۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت ہاتھ اٹھائے اور دعا کی میں گواہی دیتا ہوں کہ طلحہ اور زبیر نافرمانی کے ارادے سے نہیں نکلے تھے، یہ دونوں امت کی بھلائی چاہتے تھے۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم دیا سب کا جنازہ برابری سے پڑھا جائے، سب کا خون برابر ہے، سب کا مقصد اسلام ہی تھا۔ اسی طریقے سے یہ ویڈیو بھی مکمل ہوتا ہے۔ اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ایسی ویڈیو ہم آپ تک پہنچا سکیں۔